व्यूज कैसे हैं आप? खैरियत होंगे। साथ में सपारी का आगाज जोड़ों और वानगी के साथ सबसे आसान और इजी तरीका हम आपके लिए लेकर आए। इंशाल्लाह आप कोशिश करें, आपको ज़रूर पढ़ना आ जाएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वह जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने आयत नंबर नोट करवाई थी, पेज नंबर 9 नोट करवाया था। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। आलामो इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब व इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम। अज़े ला वला मी पेशवामू अज़े लामू अज़न इन्नुज़ना इन्ना नुज़ला नल्ला नल्ला इन्नल्लाह शीज़शाद आज़रियदी दाल पेहलामदुल आज़रे काज़वका बेदबे शादीदुल इक़ाबे वज़वा अज़न इन्नुज़ना इन्ना नुज़ला नल्ला खज़ला नल्ला इन्नल्लाह गाज़वका फे पेहवाफू रे दोपहरुन गाफूरुन रे दोपहरुन रे दबरा राह यही मीन दोपहमुन गाफूरुर रहीम। मा आला रासूली इल्लल बालागु व इन्नल्लाहु यालामु मा तुबदूना व मा तक्तुमूना। मा आयंदबरा लानवला मा आला लानरेलर रेदबरा लर्रा सिंपेवासु लानले लर्रासूले अज़ेला इन लानवला इल्ला लानवलामलल बेदबा लानखरदवला गानपेशगु इल्लल बालागु वालावल लानखरदला वल्लाह पेशु वल्लाहु येदान या लादला में पेहमु या लामु मिदमाल ते पेश पेतुब दाल पेशवा दूनुना तुब दूना वादवा मिदमा वा मा ते का तक ते पेशतुब में पेशवामु नुना तक तो मुना कुल का पहलाम कुल कुल्ला यस्ताविल खाजीसु वत्तय्यिबु वालो आजाबा का कास रातुल खाबीसे फत्ताकू कुल्लाहा या ओली अलबाब ला अल्लाकुम तुफलिहून। ये दवसिया सेवता वाजे लामविल खेदखा जिन बेजेरिए बी से पेवासु यस ताविल खा बी सु वत्ता ये तय बेपेवाबू वत्तय्यिबु वादवा लमजवालो तवत्तय्यिबु लो वालो एन अल्जव एन आ जिनवजा बेदबा कादका आ जा बा का कादा से का सरेदरा ते पहलामतुल का सारातुल जिनवजा बेदरिए बी से जा बी से वादतवत्ता का पेवाकू वा फत्ताकू का पेलाम कुल्लाह पेशु फत्ताकुल्लाहु हम ये या का अल्पेश ये खरीदो या अल्पेश ऊ लांजेरिए ली या ऊ ली लांजेरिए लामलिल लाम अल बेदबे या ऊ लील अलबाबे एंदबरा ला का पेमकुम ला अल्लाकुम ते पे फेतुफ लाले हे पेहू तुफ लेहू हु नाम ये या अय्युहल्लाज़ीना आमानु ला तसअलू अन अशयाअ इन तुबदलकुम तुसूकुम व इन तसअलू अन्हा हिना युनज़्ज़लुल कुरआनु तुबदलकुम आफा
اللہ عنہا واللہ غفور الرحیم. یہ پہوا یو ایوہ یا ایوہا اللہ زالزری زینونا یا ایوہ اللہ زینا الکھر زبرا من زمانو پہوانو آمانو لان ولا سین تاس حمزہ زبرا لام پہوالو لا تس آلو اندورنو ان الزشی اشی یا حمزہ زبرا ان اشیاء الزنو ان تپہ بیتوب دا لان اللہ کپہ منکم تب دا لاکم تیربتا سین پہ واسو کپہ منکم تو تاسوکم وادوا الزنو ان سین تاس حمزہ زبرا لام پہوالو وا ان تس آلو ان ہدوہا انہا ذریعہ ہی من نوزنا انہا ہینا. یہ پہ یو نزا لام پہ والو یو نزالو لام پہ لام لول کا پہ ریکر ہم الکھر زبرا نوزنا قرآن تے پہ بے تب دا لان اللہ کا پہ مکم تب دا لاکم ہے ذریعہ ہی نوزنا ہینا. یہ پہ یو نزنز اندرا فا آفا فیدر لا فلان خردر لا فلاح پیشو آف اللہ انزرنو ان ہدوہا انہا واد لا فلان خردر لا واللہ پیشو واللہ غاف پہ وافور پہ ریدو پہرون غافورن ہدوہا لان ذریعہ لیمین تو پہمون غافور الرحیم. آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 10 نوٹ کر لیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے. ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.